यजीद पलीद के दौर में एक से बढ़कर एक जुल्म सितम और नाइंसाफियों के रिकॉर्ड कायम किए गए, मगर 3 ऐसे अफसोसनाक साने हुए जिनको भूलना और तारीख में गुम करना नामुमकिन है। उनमें से एक सानहा करबला और दूसरा सानहा हर्रा और तीसरा मक्का पर हमला है। हर्रा दरअसल पथरीली ज़मीन को कहते हैं, और चूंकि मदीना मुनव्वरा के बाहर एक हिस्सा पथरीला और आतिशफिशा के पत्थरों से ढका है, इसलिए इसे हर्रा कहते हैं। चूंकि ये वाक़या इसी मकाम पर पेश आया था, इसलिए इस वाक़े को वाक़े हर्रा कहा जाता है। वाक़े करबला में इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के शहादत के खूनी वाक़े के बाद अहले मदीना ने यजीद के खिलाफ बगावत करने का फ़ैसला किया। तबरी ने कुछ यूँ रिवायत नकल किया है कि उस्मान बिन मोहम्मद जब मदीना का हाकिम था तो उस वक्त इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की शहादत की खबर मदीना पहुंची। मदीना के लोगों ने यजीद का असली चेहरा महसूस कर लिया। दूसरी तरफ बनु उमैया के जालिम गवर्नर और हाकिम जो मदीना में मुकर्रर था, उसकी बदमाशियों और करप्शन को देखते हुए अहले मदीना ने अपने हुकूक के लिए आवाज़ उठाना शुरू कर दिया। लिहाजा मदीना के बुजुर्गों का एक ग्रोह शाम गया और उन्होंने यजीद से मुलाकात की। जब वो लोग मदीना वापस आए तो अहले मदीना को बताया कि हम एक ऐसे शख्स के पास से आए हैं कि जिसका कोई दीन नहीं, जो शराब पीता है, लहू लहाब महफिलों और मौसीकी का आदी है और कुत्तों से खेलता है। चुनांचा हम ऐसे शख्स की इताअत को कबूल नहीं करते और उसे खलीफा नहीं मानते हैं। दूसरी तरफ हज़रत अब्दुल्लाह इब्न ज़ुबैर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने यजीद के खिलाफ अलम बुलंद किया और मक्का में खिलाफत कायम करने का ऐलान फरमाया। जब अहले मदीना ने यह सुना कि मक्का में हज़रत अब्दुल्लाह इब्न ज़ुबैर ने अपनी खिलाफत कायम की है और यजीद मक्का पर हमला करने का इरादा कर रहा है, तो वो भी हज़रत अब्दुल्लाह इब्न ज़ुबैर के साथ शामिल हो गए और उनसे बैत कर ली। ये खबर सुनकर यजीद लईन आग बगोला हो गया और उसने 12,000 का एक लश्कर मदीना भेजा और अपनी फौज को यह हुक्म दिया कि मदीना वालों को मजबूर किया जाए कि वो मेरी बैत करें और उन्हें 3 दिन की मोहलत देना। अगर वो फिर भी इनकार करें तो उनसे जंग करना, और जब तुम गालिब हो जाओ तो मदीना के लोग और उनके मालो औलाद तुम्हारे लिए हलाल हैं, यानी अहले मदीना लश्कर के हवाले हैं। फिर शामी सिपाही जो चाहे करें, जिसका माल चाहे लूटे, जिसकी चाहे इज्जत लूटे और कत्ल करे। चुनांचा मुस्लिम बिन उकबा नामी शख्स इस फौज का सिपा सलार मुकर्रर हुआ और फौज समेत मदीना पहुंचा। मुस्लिम बिन उकबा ने अहले मदीना को मोहलत दी और जब लोगों ने उसकी मुखालफत की तो उसने जंग शुरू कर दिया। मदीना वालों ने उनका डट कर मुकाबला किया और इब्तदा में यजीदी लश्कर को शिकस्त हुई, लेकिन फिर यजीदी लश्कर धोखे से मदीना में दाखिल हो गए और सिपाहियों ने लोगों का खून बहाना शुरू किया। शामी फौज ने मदीना में खूब फसाद मचाया और इंसानियत से गिरे हुए हर उस काम को अंजाम दिया कि जिससे रूह इंसानियत कांप उठती है, और जुल्म की वो दास्तान रकम की कि जिसे पढ़कर दिल दहल जाता है। इस जुल्म सितम के वाक़यात में मुहाजिर व अंसार के 1700 अफराद और दूसरे मुसलमानों में से 10,000 लोग कत्ल हुए। शामी लश्कर ने लोगों के इस तरह से सर काटे जैसे कसाई भेड़ बकरियों के सर काटते हैं। रिवायत है कि एक सिपाही एक औरत के घर में दाखिल हुआ। उस औरत का एक दूध पीता शीरखार बच्चा था। सिपाही ने उस औरत से उसके मालो दौलत के बारे में पूछा तो औरत ने कहा कि माल तो जितना था वो तुम्हारे सिपाही लूट कर ले गए। लिहाजा उस जालिम सिपाही ने उस छोटे से बच्चे को उठाकर दीवार पर मारा और उसी वक्त उस मासूम बच्चे का मगज बाहर आ गया। यजीदी लश्कर सिर्फ कत्ल और लूट मार तक ही नहीं रुके, बल्कि 3 दिन तक मदीना तैयबा में उन्होंने हर तरह के नाजायज़ काम किए। सिपाहियों ने मस्जिद नबवी की भी बेहुरमती की। जिस मस्जिद में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा किराम के साथ नमाजें अदा फरमाई, उस पाकीज़ा मस्जिद में घोड़े बांधे गए और 3 दिनों तक ना अजान हुई ना अकामत। इमाम ज़ुहरी की रिवायत के मुताबिक अहले मदीना का बेदरीग कत्ल आम हुआ। गज़ब ये था कि वहशी फौजियों ने घरों में घुस घुस कर बेदरीग औरतों की असमत दरी की। हाफिज इब्न कसीर कहते हैं
کہ ان دنوں میں 1000 عورتیں زنا کی وجہ سے حاملہ ہوئی تھیں، اور ان عورتوں میں مدینہ کی نامور عورتیں، صحابہ اکرام کی عورتیں اور کنیزیں شامل تھیں۔ اس کے علاوہ 10,000 سے زائد لوگ جن میں علماء، محدث اور حافظ قرآن تھے، ان سب کو شہید کر دیا گیا۔ یہ وہی مدینۃ الرسول تھا جس کے متعلق نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ مدینہ کے ساتھ جو شخص بھی برائی کا ارادہ کرے گا اللہ اسے جہنم کی آگ میں پگھلا دے گا، اور جو شخص اہل مدینہ کو ظلم سے خوفزدہ کرے گا اللہ اسے خوفزدہ کرے گا، اور اس پر اللہ اور ملائکہ اور تمام انسانوں کی لعنت ہے۔ قیامت کے روز اللہ اس سے کوئی چیز اس گناہ کے فدیے میں قبول نہ فرمائے گا۔ جس مدینۃ الرسول میں خون بہایا جا رہا تھا، لوٹ مار مچایا جا رہا تھا، اور مسجد نبوی کو گھوڑے کے استبل کے طور پر استعمال کیا جا رہا تھا، اس پاک زمین کے متعلق حضور نے ارشاد فرمایا تھا کہ مدینہ کو حرام ٹھہرایا گیا ہے۔ یہ 2 پہاڑوں کے بیچ کی زمین میں خون نہ بہایا جائے، اور نہ لڑائی کے لیے ہتھیار اٹھایا جائے، نہ اس میں سے کسی درخت کے پتے جھاڑے جائیں مگر صرف چارے کے لیے۔ واقعہ حرہ میں ہزاروں کی تعداد میں راوی حدیث اور تابعین اکرام کو بھی قتل کیا گیا، جن کے نام تاریخ کے صفحات سے گم کر دیے گئے تاکہ بنو امیہ کے مظالم چھپ جائیں۔ تاریخ میں نقل ہوا ہے کہ بنو امیہ نے یزید کے حکم سے خاص کر بنو ہاشم اور قریش کے نوجوانوں کو قتل کیا، اور جب یہ خبر یزید تک پہنچی تو اس نے یہ شعر پڑھا: اے کاش میرے وہ بزرگ کہ جو بدر میں قتل ہو گئے تھے آج دیکھتے کہ قبیلہ خزرج نے کتنی کاری ضرب کھائی ہے۔ یہ سب دیکھ کر وہ خوشی کی حالت میں بلند صدا دیتے اور میرا شکریہ ادا کرتے۔ آج ہم نے ان کو بدر کا صلہ دے دیا ہے، اور جو کچھ انہوں نے ہمارے ساتھ کیا تھا ہم نے انہیں پلٹا دیا ہے، اور میں خندف کا بیٹا نہیں کہ اگر بنی احمد سے انتقام نہ لوں۔ مالک بن انس نے بیان کیا کہ واقعہ حرہ میں بہت سارے افراد ایسے تھے کہ جو اپنی جان بچانے کے لیے مخفی ہو گئے، اور انہوں نے پہاڑوں میں پناہ لی، جن میں قابل ذکر نام جابر بن عبداللہ انصاری اور حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ہے۔ ذی الحجہ 63 ہجری کو پیش آنے والے اس خون ریز جنگ اور تباہی میں صرف 2 افراد ہی محفوظ رہے، ایک امام حسین علیہ السلام کے بیٹے زین العابدین اور دوسرے علی بن عبداللہ ابن عباس، جبکہ ان سے یزید کی بیعت بھی نہیں لی گئی۔ واقعہ حرہ کے دوران یزیدی سپاہیوں نے امام زین العابدین کو پکڑا اور ان سے حضرت علی کی تلوار ذوالفقار کو چھین لیا، لیکن انہیں شہید نہ کر سکے۔ کسی طرح امام زین العابدین اس گاؤں کی طرف چلے گئے تھے جہاں امیر المومنین امام علی علیہ السلام خلافت عثمان کے دور میں قیام پذیر تھے، اور اس طرح انہوں نے اپنی جان بچائی۔ اس واقعے کے بعد مدینہ ایک نخلستان بن چکا تھا، جسے امام زین العابدین علیہ السلام کے پوتے حضرت جعفر صادق علیہ السلام نے دوبارہ آباد کیا۔ واقعہ حرہ تاریخ اسلام کا ایک سیاہ باب ہے جسے پڑھ کر آج بھی مسلمان خون کے آنسو روتے ہیں۔ مدینہ منورہ جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا شہر اور اسلام کا مقدس ترین مرکز ہے، اس شہر کی پامالی اور بے حرمتی نے بنو امیہ کو تا قیامت ظالم اور لعنتی بنا دیا۔ یہ واقعہ ہمیں ایک صاف سبق دیتی ہے کہ مال و دولت اور حکومت خود مسلمان کو بھی اس قدر گرا سکتی ہے کہ وہ ہر مقدس چیز، مقدس شہر اور مقدس لوگوں کو اپنے تلوار اور گھوڑوں کے پاؤں تلے رون سکتے ہیں، اور یہی وہ لوگ ہیں جن پر اللہ اور فرشتوں کی لعنت ہے۔ مدینہ کی تباہی اور پامالی کے باوجود رسول اللہ کے اس شہر کو اس قدر برکت عطا ہوئی کہ بعد میں یہ شہر دوبارہ سے آباد ہوا، اور یہاں بڑے بڑے علماء، محدث اور مفکر پیدا ہوئے، اور ہر دور میں یہ شہر ایمان، رحمت، امن اور برکت کا مرکز بنا رہا۔